बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अज़ीज़ों, आइएगा, मेरे भाई की तरफ से कमेंट है कि अगर बीवी इनकार करे हम बिस्तरी करने से तो शौहर क्या करे, तो इसको वाज़े तौर से समझा दे। ये उनका सवाल है और सवाल बहुत अच्छा है। तो प्यारे अज़ीज़ों, इंशाल्लाह ये सवाल का जवाब मैं देने की कोशिश करूंगी। और दूसरा सवाल है, ये भी मेरे भाई की तरफ से है कि हम इस्त्री करने के बाद हम सिर्फ सर ना धोएं और सिर्फ सर से नीचे नीचे को हम बदन को धो लें, यानी जहां पर इस्तिंजा करते हैं, हम इस्त्री करते हैं, सिर्फ उसी जगह को धो लें, तो क्या ये हमारा गुस्ल हो जाएगा? क्या इससे हम पाक हो जाएंगे? बिल्कुल, ये भी वाज़ेह तौर से इंशाल्लाह मैं समझाने की कोशिश करूंगी। तो प्यारे जो आपसे गुजारिश है कि वीडियो मुकम्मल समाप्त करें और वीडियो अच्छी लगे तो इसे आगे भी शेयर कीजिएगा। और मेरे भाई की तरफ से एक और सवाल है, वो भी मैं आपको बताती चलूं, हो सकता है वो आप ही हो। उन्होंने कहा कि आप इस तरह की वीडियो ना बनाया करें कि आप मर्दाना ताकत की वीडियो डालती हैं। देखिए मेरे प्यारे अजीज, मैं इंशाल्लाह हकीम से बहुत अच्छी, जो हकीम है मेरे उस्ताद मोहतरम और मेरी उस्ताजिया जो मेरे उस्ताद की वाइफ हैं, वो भी एक हिकमत का काम करती हैं, मतलब अपने शौहर के साथ। दोनों मियाँ बीवी हिकमत पढ़े लिखे हैं, अच्छे डॉक्टर भी हैं वो। तो जब हम पढ़ा करते थे उनके पास, तो हम नुस्खों को भी हम जानते थे, इन टोटकों को जो वो बनाया करते थे, ये कौन सी दवाई किस चीज के लिए है, और उनकी वाइफ हमें बता दिया करती थी। अब आनकर ये हो, उन्होंने कहा कि आप वीडियो बनाते हैं तो आप इनसे भी जरूर बताएं, ताकि लोग जो परेशान हाल हैं, 90% लोग इस प्रॉब्लम में हैं, तो आप जरूर बताएं ताकि लोगों का हल निकल सके। और प्यारे जो ये बात समझ लेना कि किसी को लाखों की दवा नहीं लगती, वो सिर्फ एक खाक की लगती है। क्यों लगती है? कि अल्लाह का हुक्म होता है। सिर्फ आप यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये ना दीजिएगा कि औरत बोल रही है, कोई लड़की बोल रही है, क्योंकि एक औरत डॉक्टर नहीं हो सकती। एक औरत डिलीवरी करती है औरतों की, और एक डॉक्टर भी औरत की डिलीवरी करते हैं। तो इसी तरीके से डॉक्टर हो या हकीम हो, कोई भी तिब्बी ताल्लुक रखता हो, हिकमत से ताल्लुक रखता हो, तो आप वहां ना जाए। सिर्फ इतना समझ ले कि कोई परेशान हाल है, उनकी परेशानी दूर हो जाए। इसके पीछे और कोई मकसद नहीं है कि इससे हम अपने ही नुस्खे देंगे या अपनी ही आपको दवा भेजेंगे, ऐसा नहीं है कुछ भी। प्यारे जो मैं सिर्फ आपको वही टोटका, वही नुस्खा बताऊंगी जिससे कि आप बड़ी आसानी से उसे ले सकते हैं। इस तरह की वीडियो बनाने का इंटेंशन सिर्फ यही है कि आप सबकी इस्लाह हो जाए। जो मेरे प्यारे अजीजों ने सवाल किया कि हम गुस्ल कर सकते हैं, यानी कि सर को छोड़ करके और नीचे नीचे का बदन धो सकते हैं, तो इससे क्या गुस्ल हो जाएगा? तो ये कितनी बड़ी बात है। आइएगा और मैं आपको एक हदीस और समझाती चलूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई भी मसला समझाने में शर्म नहीं करते थे, बल्कि लोगों को जमा करके गए, और बल्कि लोगों को, सहाबा इकराम को जमा करते और उसे तफसील से समझाया करते। क्योंकि अगर हमारे मसाइल नहाने के, गुस्ल करने के, या मियाँ बीबी के ताल्लुक जो के हम जिनसे रिश्ते कायम होते हैं, या मियाँ बीबी एक दूसरे से हम बिस्तरी करते हैं, इसके बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े ही वाज़ेह तौर से तफसीर के साथ समझाया है। तो प्यारे जो, इसलिए हमारी इसमें इस्लाह होनी चाहिए ताकि हम अच्छे बुरे को पहचान सके। प्यारे जो, आइएगा, मैं वाज़ेह करना चाहूँ, प्यारे जो औरत अपने शौहर को हम बिस्तरी करने से इनकार करे, तो उसके लिए एक हदीस जो बहुत ही पावरफुल और बड़ी मशहूर हदीस पाक है, वो मैं बाद में बताऊंगी। लेकिन आइएगा, औरत का फर्ज है कि वो 4 मकाम पर अपने शौहर को हम बिस्तरी से इनकार कर सकती है। शौहर भी जबरदस्ती नहीं कर सकता। वो कौन से मकाम है? जब वो हैज से हो, यानी पीरियड से हो, या बच्चा पैदा हुआ, बच्चे की विलादत होने के बाद जो 40 दिन खून आता है, ब्लड आता है, तो उस वक्त भी शौहर को इनकार कर सकती है। फर्ज है उसका इनकार करना। तीसरा, वो अगर रोजेदार है तो उस वक्त भी वो मना कर सकती है। बिल्कुल रोजे में भी हम बिस्तरी करना मना है, और औरत बिल्कुल इनकार कर दे। तीसरा, अगर उसकी तबीयत, और चौथा, उसकी तबीयत खराब है और इतनी लाहक तबीयत खराब है कि बहुत ज्यादा कमजोर है और बीमार ज्यादा है, तो शौहर से वो बिल्कुल बेझिझक इनकार कर दे। और 5वीं वजह ये है कि अगर वो नमाज पढ़ रही है और शौहर उसे नमाज तोड़ने से मजबूर करे, तो उस वक्त भी वो इनकार कर दे। प्यारे जो, अब इस सिचुएशन को समझ ले कि शौहर क्या करे। देखें, शौहर के लिए भी हुक्म है कि वो इस बात को माने और उससे जबरदस्ती ना करें, क्योंकि अगर करेगा तो हराम काम करेगा। क्योंकि यहाँ पे इस्लाम ने, शरीयत ने बिल्कुल मामानात फरमाई है।
لیکن ہاں اگر عورت اچھی بھلی ہے اور شوہر اسے اپنے بستر پہ بلائے تو آئیے گا حدیث مبارکہ جس سے میری بہنیں بڑی آسانی سے سمجھ جائیں گی کہ ہم اتنا بڑا گناہ کر رہے ہیں، بلکہ ہم پر اللہ کے فرشتوں کی نالت آ رہی ہے اور اللہ بھی ہم سے ناراض ہو رہا ہے۔ وہ بالکل کبھی انکار نہیں کریں گی اگر اس حدیث پاک کو وہ سمجھ لیں گی گہرائی سے۔ پیارے عزیزو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی عورت اپنے شوہر کو بغیر کسی عذر شرعی انکار کرے تو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نالت ہوگی، یعنی کہ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو اپنے بستر پہ بلائے اور وہ انکار کر دے، اگنور کر دے، ایسے ٹالم ٹول کر دے اور شوہر کی ضرورت پوری نہ کرے تو اللہ کے فرشتے اس پر نالت کرتے ہیں اور اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے۔ تو پیاری عزیزو، اگر اس بات کو آپ سمجھیں گی تو واضح ہو رہا ہے کہ بغیر کسی عذر شرعی، یعنی کہ حیض میں ہے آپ تو انکار کر سکتی ہیں، نماز میں ہے تو انکار کر سکتی ہیں، آپ کا روزہ ہے تو انکار کر سکتی ہیں، آپ پیریڈ سے ہیں تو انکار کر سکتی ہیں، یا پھر آپ اعتکاف میں ہیں تو انکار کر سکتی ہیں، بغیر کسی عذر، ورنہ بغیر کسی عذر شرعی آپ انکار نہیں کر سکتی اپنے شوہر کو۔ تو پیاری عزیزو، امید رکھتی ہوں کہ آپ کو یہ تمام مسائل سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اب آئیے گا جو میرے بھائی نے سوال کیا ہے، ہم ہاف غسل کر سکتے ہیں کہ سردیوں میں جاڑا زیادہ لگتا ہے تو گرے گزرتا ہے؟ تو پیارے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، افوق اکرام نے اس کی واضح کیا ہے، سر کے بالوں کی جڑوں سے لے کر کے پیر کے آخری نخون تک اگر ایک بال کے برابر بھی آپ کا بدن نہیں بھیگا، نہیں دھلا تو آپ پاک نہیں ہوں گے، چاہے آپ ندی میں نہا لیں، نالوں میں نہا لیں، دریا میں نہا لیں، سمندر میں نہا لیں۔ تو پیارے جو ہر بال کا بھیگنا ضروری ہے، اس پہ پانی بہنا ضروری ہے، ہر جسم کے ہر اعضاء پر دانتوں کی جو جھریاں ہوتی ہیں نا اس میں بھی۔ تو یہ یہاں سے آ گیا کہ آپ صرف ٹونڈی سے نیچے نیچے کو دھو لیں، یعنی شرمگاہ سے نیچے نیچے کو دھو لیں تو آپ کا غسل ہو جائے گا، یا آپ سر کو چھیک کر کے، سر کو چھوڑ کر کے، یا پھر آپ سر کو چھوڑ کر کے پورے بدن کو دھو لیں، نہا لیں تو آپ کا غسل ہو جائے گا۔ نہیں، آپ بالکل پاک نہیں ہو سکتے، بلکہ آپ کو اس کا طریقہ بتایا ہے۔ جیسے کہ غسل میں 3 فرض ہیں۔ 3 فرض کس طرح؟ پہلے کلی کرنا، ناک میں سونگھ کر کے پانی چڑھانا اور تمام بدن پر پانی بہانا۔ لیکن اگر اس کا سنت طریقہ دیکھا جائے تو پہلے ہمیں نجاست کو پاک کرنا، یعنی شرمگاہ کو دھونا ہے اچھی طرح، پھر ہاتھوں کو دھونا ہے، پھر غرارہ کرنا ہے، یعنی کہ اگر سنت طریقے سے کرے تو بہت زیادہ باریکی ہے جو آپ سب جانتے ہیں، اور اس کے اوپر میں نے انشاءاللہ ویڈیو بہت سی بنا دی ہیں، تو آپ وہاں جائیں اور دیکھ لیں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ کس طرح ہم بستری کے بعد، لڑکوں کو اکثر نائٹ فیل ہو جاتا ہے تو اس وقت انہیں دیکھیں میرے پیارے، صحبت یہ نہیں کہ بیوی کے ساتھ ہی ہوگا، صحبت کا ایک غلبہ کسی عورت کو دیکھ کر کے، یا کوئی ایسی مووی دیکھ لی آپ نے، کوئی گندی مووی دیکھ لی یا گندے خیالات لیے، تب بھی آپ کا منی، تب بھی آپ کی شرمگاہ سے منی خارج ہو جاتی ہے، تو اس وجہ سے آپ پر غسل فرض ہو جاتا ہے اور آپ کو غسل کرنا پڑے گا۔ تو ہر غسل جو ناپاکی نجاست کا ہوتا ہے اسی طرح کرنا پڑتا ہے کہ آپ پہلے اپنی جہاں پر نجاست لگی ہے ٹونڈی سے نیچے نیچے کو اچھی طریقے سے دھو لیں، بہت اچھی طریقے سے، پھر اس کے بعد ناک میں پانی چڑھائیں، کلی کرو، تمام بدن پر سر سے پیر تک آپ کو پانی تیل کی طرح چپڑنا ہے اور ملنا ہے، پھر صابن لگائیں، پھر اوپر سے نہائیں، ایک بال کے اندر باہر، دانتوں کی جھروکوں میں، سب میں سے اگر کوئی دانتوں میں آپ کی بوٹی وغیرہ اٹک رہی تو اسے بھی نکال لیں، ورنہ وہاں پانی نہیں پہنچے گا۔ اس طرح فوقہ اکرام نے واضح کیا ہے۔ تو پیارے جو اس طریقے سے آپ کو غسل کرنا نجاست سے، یعنی کہ حالت جنابت سے جب پاک ہوں گے تو اس طرح ہوں گے۔ امید رکھتی ہوں کہ آپ کو یہ تمام مسائل سمجھ آ گئے ہوں، تو مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا، اور اس ویڈیو کو اگر آپ کو اچھی لگی تو اسے آگے شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔